बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दोस्तों, इस्तिग़फ़ार ये एक इतना प्यारा अमल है कि इससे रिलेटेड हमेशा मैं आपके साथ मिरेकल्स स्टोरी शेयर करती रहती हूँ, क्योंकि इसकी मौजज़ात, इसकी मिरेकल्स बहुत ज़्यादा हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और इसके अलावा भी मैं आपको बहुत सारे वज़ाइफ बताती हूँ जो हदीस और कुरान से साबित होते हैं। इसके अलावा मैं आपको कुछ नहीं बताती हूँ। तो आज भी मैं आपके साथ इस्तिग़फ़ार से रिलेटेड एक बहुत ही प्यारी सी मिरेकल स्टोरी शेयर करने जा रही हूँ। इंशाअल्लाह ताला आपको इस स्टोरी से बहुत मोटिवेशन मिलेगी और एक सीख भी आपको इस स्टोरी से इंशाअल्लाह ताला मिलने वाली है। तो स्टोरी को चलते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। स्टोरी कुछ इस तरह है कि एक शख्स था, वो अपनी फैमिली के साथ रहता था। फिर उनके जो वो 2-4 भाई थे। उनके अब्बा का जो प्रॉपर्टी था, उनके अब्बा की जो प्रॉपर्टी थी, उसमें से उन्होंने कुछ जो अपने पैसे होते हैं, उन पैसों का अपने बच्चों में बंटवारा किया। और बच्चों में बंटवारा किया तो काफ़ी अच्छे खासे जो पैसे थे, अच्छी खासी रकम जो थी, वो इस शख्स के हिस्से में भी आई। इस शख्स के हिस्से में बहुत अच्छी खासी रकम आई। तो इनके दिमाग में ये चीज़ आई कि इन्होंने कुछ मशवरा दिया इनको कुछ लोगों ने कि तुम इसे कहीं पे इन्वेस्ट करो, जिस तरह आज हम शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं। इन्होंने भी शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर दिया और इन्वेस्ट किया। तो फर्स्ट टाइम जब इन्होंने थोड़े पैसे इन्वेस्ट किया तो अल्हम्दुलिल्लाह इनके जो पैसे हैं वो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद बन गए इनके लिए। उसमें बहुत ज़्यादा इंक्रीमेंट हो गई, बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ इनको। तो फिर इन्होंने सोचा कि चलें दूसरी बार करते हैं। दूसरी बार भी इन्होंने किया। और एक तरह से एक सीख इसलिए हमारे लिए ये वीडियो है कि लालच जो है वो इंसान को हद से ज़्यादा नहीं करनी चाहिए। एक बार इंसान ने किया, अल्लाह ने अल्लाह के करम से फ़ायदा दिया, हमें उस चीज़ को अपना मामूल नहीं बना लेना चाहिए। ऐसी किसी चीज़ों को, अच्छी चीज़ों को मामूल बनाएं, ऐसी चीज़ को मामूल नहीं बनाना चाहिए। उन्होंने क्या किया, धीरे धीरे करके अपने सारे पैसे जो है इन्वेस्ट करते गए और अल्हम्दुलिल्लाह हर बार उनका पैसा जो है वो उनके लिए बढ़ता चला गया। वो बहुत ज़्यादा खुश होते थे। आखिरकार उन्होंने अपने सारे पैसे इन्वेस्ट कर दिए और एक दिन अचानक से उनको ये पता चलता है कि उनके सारे पैसे जो हैं वो डूब गए हैं। ये बात सुनकर वो इतने सदमे में हो जाते, एक पल को तो उनको यकीन नहीं आता है कि मेरे सारे पैसे, इतने पैसे जो मेरे डबल ट्रिपल हो गए थे, वो सारे पैसे मेरे डूब गए, मेरे पास कुछ भी नहीं बचा। वो इस बात को यकीन नहीं कर पाते हैं, वो बहुत ज़्यादा सदमे में चले जाते हैं। मतलब यूँ कह ले कि उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। उनको हॉस्पिटलाइज किया जाता है। हॉस्पिटल में फिर उनको लोगों की तसल्ली हासिल होती है, लोग उनको बहुत तसल्ली देते हैं। लेकिन वो एक सदमे में वो इंसान चला जाता है और इतने सदमे में रहने लगता है कि अब ना वो कुछ करता है, ना कोई काम करता है, ना ही अपने बीवी बच्चों को टाइम देता है, ना ही घर में किसी शख्स के साथ बैठना उठना पसंद करता है। हर वक्त उसे ये जो ख्याल है वो सताता रहता है कि काश मैंने लालच ना किया होता। लेकिन अब उन्हें बहुत पछतावा भी हो रहा होता है, लेकिन उनके पास कोई रास्ता नहीं होता। उनके सारे पैसे जो है वो ख़त्म हो गए होते हैं। वो किसी से मिलना जुलना पसंद नहीं करता, वो अपने कमरे में बंद रहता है। वो इंसान कमरे में बंद रहते धीरे धीरे यूं ही 8 महीने गुजर जाते हैं। 8 महीने से वो शख्स किसी से जल्दी ना मिलना पसंद करता है। लोग खाना पीना देते हैं उसके कमरे में, वो अपनी चीज़ें अपने कमरे में करता है। किसी से बैठकर हंसी मजाक बातें नहीं करता है। यूं कह ले कि उस घर में रहकर भी शायद वो सबसे अलग है। इस तरह की ज़िंदगी उसकी गुजर रही होती है। एक दिन उसकी बीवी जो है उसके कमरे में आती है और आकर वो शख्स लेटा हुआ होता है, उसे कहती है कि तुम्हारा लॉस जो हुआ है तो इस लॉस का मालिक भी अल्लाह है और अल्लाह ताला तुम्हें इसके बदले में बेहतरीन चीज़ अता करने की भी कुदरत रखता है। हमारी मुश्किल वक्त में हमारा सबसे बड़ा सहारा अल्लाह है और दूसरा कुरान है। और वो अपने कुरान को जो है हाथ में लेकर आती है और अपने शौहर को पकड़ाती है और कहती है कि इसे पढ़ते रहा करो, इससे तुम्हें दिली सुकून हासिल होगा और तुम कब तक इस तरह पड़े रहोगे। तुम अल्लाह ताला से मदद तलब करो, अल्लाह ताला कोई ना कोई रास्ता ज़रूर निकालेगा। उस शख्स को लगता है कि वैसे भी मैं अकेले बैठा कुछ करता नहीं हूँ, कोई काम वाम है नहीं मेरे पास। तो वो शख्स क्या करता है कि कुरान शरीफ पढ़ना शुरू कर देता है। रोज़ वो थोड़ी थोड़ी शफ़ें पढ़ता है। एक दिन
کوئی جو ہے وہ پڑھتے پڑھتے سورہ نوح میں چلا جاتا ہے، وہ وہاں پہ پڑھتا ہے فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا، تو جب وہ اس آیت پہ پہنچتا ہے دھیرے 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 دھیرے، وہ اس چیز کو غور کرنے لگتا ہے کہ اسے ایسا فیل ہوتا ہے کہ جیسے میرا اللہ مجھ سے ہی باتیں کہہ رہا ہو اور مجھے ہی یہ چیز کرنے کو کہہ رہا ہو۔ جب وہ یہ باتیں دیکھتا ہے تو ان کی آنکھوں میں آنسو آنے لگ جاتے ہیں، وہ بار بار اس چیز کو پڑھتا ہے اور پھر اسے یقین آتا ہے کہ میرا رب یہ چیز کہہ رہا ہے کہ جب رزق کی تنگی ہو گئی ہو، جب ساری مصیبتیں تم پر پڑ چکی ہو، تم استغفار کرو، میں تمہیں وہاں سے نکالوں گا، اس تنگی سے نکالوں گا، وہاں سے رزق دوں گا جہاں سے تم نے کبھی گمان بھی نہیں کیا ہوتا ہے۔ اس وقت سے انہوں نے استغفار کی کثرت کرنا شروع کر دی۔ جب وہ دھیرے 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 استغفار کی کثرت کرنے لگ گیا، دھیرے دھیرے وقت گزرتا چلا گیا، پھر دھیرے دھیرے ان کو اندر سے ایک کہتے ہیں نا، اللہ تعالیٰ استغفار کرنے والوں کو قوت اور طاقت بھی دیتا ہے، ان کے اندر کی پوری طاقت ختم ہو چکی تھی، لیکن اللہ نے ان کو قوت بخشا، وہ پھر سے کھڑے ہوئے، وہ چھوٹا سا اپنا بزنس شروع کرتے ہیں اور پھر دھیرے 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 الحمدللہ استغفار کی کثرت انہوں نے کبھی بھی نہیں چھوڑی، کثرت استغفار وہ ہمیشہ کرتے رہے، اور اللہ تعالیٰ نے انہیں دھیرے دھیرے اتنی برکتیں دی کہ جتنا ان کے ابو نے ان کو مال دیا تھا، اللہ کے کرم سے وہ کہتے ہیں کہ اس سے ڈبل ٹرپل مال ابھی میرے اکاؤنٹ میں پڑا ہے۔ اللہ نے مجھے بہت نوازا ہے، الحمدللہ اللہ نے مجھے بہت نوازا ہے۔ تو استغفار کرنے والوں کی جو سٹوری ہوتی ہے وہ بہت زیادہ موٹیویٹ کرنے والی ہوتی ہے، بہت زیادہ انسپائر کرتی ہے انسان کو۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم استغفار کریں، کیونکہ قرآن ہمارے لیے بھی اترا ہے، کسی ایک شخص کے لیے نہیں اترا ہے، اور اللہ کا کلام الحمدللہ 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 کبھی جھوٹا نہیں ہوتا ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے ہمیں قرآن نوازا، ہمیں اللہ نے توفیق دی ہے، تو ہم بھی قرآن کی سورہ نوح کی آیت کو پڑھیں، یقین کریں کہ ہمارا رب ہمیں بھی توفیق دے گا، انشاءاللہ تعالی اس توفیق سے ہماری بھی زندگی میں تبدیلیاں آئیں گی، ہماری ناممکن کام ممکن ہو جائیں گے، ہماری مشکلیں جو ہے وہ حل ہو جائیں گی، ہماری جو پریشانیاں لگ رہی ہیں کہ بڑھتی جا رہی ہے وہ ختم ہو جائیں گی، رزق کی جو تنگی ہے وہ انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ آسانیاں فرمائے گا، رزق بھی ہمیں عطا کرے گا۔ اگر اولاد کی نعمت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ہمیں اولاد کی نعمت سے بھی نوازے گا۔ بس ہمیں چاہیے کہ ہم پر جو پریشانیاں، جو مصیبتیں آئی بھی ہوتی ہیں، تو ہم اللہ تعالیٰ کی طرف ہی رجوع کریں، اللہ تعالیٰ کی طرف ہی پلٹ کر آئیں اور اللہ تعالیٰ سے ہی مدد طلب کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ ہماری ضرور مدد فرمائے گا۔ اور میں آپ کو ایسے وظیفے بتاتی ہوں جو ہماری زندگیوں میں تبدیلیاں لانے کے لیے کافی ہوتی ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی قدرت بہت بڑی ہے، ہم جہاں سے گمان بھی نہیں کرتے، ہم جہاں سے سوچتے بھی نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ وہاں سے ہماری مدد کرتا ہے۔ بس ہمارا یقین جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات پہ مکمل ہونا چاہیے، تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ہماری مدد ویسے کرے گا جیسے ہم نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوتا ہے۔ تو ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ کر آنا چاہیے، کثرت استغفار کرنی چاہیے، اور اللہ تعالیٰ سے سچ میں دل سے توبہ کریں تو انشاءاللہ ہماری بھی زندگی میں تبدیلیاں آئیں گی۔ میں آپ کے لیے ایسی موٹیویشنل ویڈیوز لاتی رہتی ہوں، میریکلز اسٹوری شیئر کرتی رہتی ہوں، تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن ضرور پریس کیجیے گا تاکہ آپ کو بھی تھوڑی سی موٹیویشن ملتی رہے۔ تب تک کے لیے ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔